बात यह कि मर्द को अगर दूसरी करनी है ना, ये बहुत सारे केसेस आ रहे हैं, दूसरी करके बहुत बुरे तरीके से बहुत लोग फंसे हैं, इतने बुरे तरीके से फंसे हैं ना कि वो मेरे पास उनके केस आते हैं और वो कहते हैं यार किस अजाब में पड़ गए, क्या पन लगा के रखा हुआ है। क्योंकि वो दोनों बीवियों ने इतनी तकलीफ दी है। बाज़ दफा दूसरी नहीं पहली दे रही होती है, बाज़ दफा पहली नहीं कौन दे रही होती है, दूसरी। बाज़ दफा तो मर्द ही गलत होता है, मैंने ऐसे केस भी देखे, कमबख्त दूसरी करने के बाद पहली को लटका देता है या दूसरी करने के बाद दूसरी को लटका देता है, मर्द भी गलत होते हैं, तो वहां तो मर्द को सजा दी जाएगी। और नबी ने वईद भी सुनाई है, जो दो करे और हुकूक अदा ना करे तो क़यामत में फालिस ज़दा धड़ के साथ आएगा, वो बहुत बड़ा अजाब है उसके लिए। बाज़ दफा मर्द गलत होता है, बाज़ दफा औरत गलत होती है, वो इतना ज्यादा मर्द को टेंशन देती है कि वो आदमी पागल हो जाता है, बावला होने लगता है। तो ऐसे मौके पे मैं उन मर्दों से कहता हूं जो खराब नहीं है, ये ज़हन में रखें, ऐसा ना हो खराब मर्द मेरी इस बात को अपने फेवर में लेना शुरू कर दें, मर्दों में भी दो नंबरी बहुत है। तो ऐसे मौके में मैं कहता हूं भाई एक लिमिट रखो बर्दाश्त की। ऐसा नहीं होता कि क़यामत तक अब आग में ही जलते रहो दो बीवियों की, वो दो उठा के जो मर्जी करते रहे, बस आपने बर्दाश्त ही करना है बर्दाश्त घर बसाने के लिए हर एक को, लेकिन उसकी एक क्या होनी चाहिए, लिमिट। ये हुदूद है। उन हुदूद में क्या है, पहली बात, पहली को बोल दो भाई कि दूसरी की मौजूदगी में आपने मुझसे राब्ता, यानी जब दूसरी की बारी होगी आप मुझसे राब्ता, वो पहली वाली वो दूसरी घर पहुंच रही होती है, उससे कह रही होती है यहाँ क्यों बैठा हुआ है, वो दूसरी कहती है ये क्या मजाक है भाई, वो वोजर ऐसा होती है, बाज़ दफा दूसरी पहले के साथ ये कर रही होती है। तो अब मैं क्या डिटेल बताऊंगा, बात लंबी हो जाएगी। बर्दाश्त करो हद तक, लेकिन हर बर्दाश्त की एक लिमिट भाई। इससे आगे अगर निकलने की कोशिश की तो मैं अलैदगी की तरफ जाऊंगा, फिर ना बच्चों को कमजोरी समझो ना किसी और को, क्योंकि हद दर्जे की बर्दाश्त किसी में भी दुनिया में नहीं होती, क्योंकि आप डिप्रेशन से मरोगे, कल बच्चे वैसे ही यतीम हो जाएंगे। तो फिर क्या होता है, जिनके बच्चे होते हैं आदमी कहता है मैं बाउंड हूं बच्चों की वजह से, नहीं भाई, बच्चों की भी एक हद तक मजबूरी अपने आप को समझो। ऐसा नहीं होता कि बच्चों की मजबूरी का फायदा उठा के अगला आपका गला ही दबाता रहे, ना छोड़ता ही रहे, और आप इसी चक्कर में कि यार बच्चों का क्या होगा, आप भी तो किसी के बच्चे हो ना, अपने अब्बा के बच्चे का सोचो पहले आप, तो बच्चे पल जाएंगे, कोई इतना बड़ा मसला नहीं है। जब बहुत ज्यादा हालात मियां बीवी के खराब होते हैं ना, तो फिर बच्चों के बिगड़ने का अंदेशा साथ रहने में ज्यादा होता है, अलैदगी में इतना नहीं बिगड़ते फिर वो, समझते हो। हर वक्त घर में मार कुटाई गालम गलोच प्लेटें उठा के मार रहे हैं, और हाँ 2-4 दफा हफ्ते में एक आध दफा भी चल जाएगा, बहुत ज्यादा हो रहा है ना अलैदगी। फिर लोग ये सोचते हैं मेरे बच्चों का क्या होगा। अब ऐसे रहने में क्या हो रहा है बच्चों का, कल ये बच्चे या तो माँ का गिरबान पकड़ेंगे या तुम्हारा गिरबान पकड़ेंगे। तो बेहतर नहीं अलैदगी इख्तियार करके मिलजुल के बच्चों को पाल लो, ऐसे बहुत से लोग हैं। तो बिला वजह अलैदगी की तरफ ना बच जाओ, मगर एक लिमिट है, उससे आगे निकलने की कोशिश तो बेगम फिर खानदान की नहीं मानो, खानदान फिर आ जाता है, अगर छोड़ा ना हम नहीं छोड़ेंगे, ऐसी की तैसी खानदान की भुगत तुम रहे हो, और इन्वॉल्व कौन हो रहा है, अपने फैसले खानदान से मशवरे लो, फैसला वही होगा जो आपकी राय है। ये मैं आपको तजर्बे की बातें बता रहा हूं, मेरा जितना तजर्बा है, आपकी तो सोच जहां खत्म होती है मेरे तजर्बे वहां से शुरू होते हैं। जिन लोगों ने भी ये किया ना खानदान के दबाव में आके कि नहीं खानदान मना कर रहा है, बाद में खानदान में भी जलील हुए वो, और डिप्रेशन से कोई ब्रेन हेमरेज से मरा है, या बाद में भी तलाकें हुई है उनके, या चाकू मार दिया, फिर उसने इसको मार दिया इसने उसको मार दिया। तो याद रखो तलाक शरीयत में नापसंदीदा है, लेकिन तमाम फुक़हा का इत्तिफाक है कि एक कंडीशन ऐसी आती है जिसमें डिवोर्स देना वाजिब हो जाता है, फिर ना देना गुनाह होगा, और ये वही है जब हुदूदुल्लाह पे कायम रहना मुमकिन, बोलो ना हो। तो हद एक चीज की लिमिट, 2 बीवियां हो 4 हो 1 हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क ये है कि बर्दाश्त सब ने करना है। ये दुनिया, ये हूरें नहीं मिलेंगी दुनिया में आपको, और आप भी कोई हूर नहीं हो, तो वो भी बर्दाश्त करेगी, आप भी बर्दाश्त करोगे, लेकिन उस बर्दाश्त की क्या है, एक लिमिट। और वो लिमिट का मैं एक आम उसूल बताता हूं, डिप्रेशन में अगर जाने लगो ना, इतनी नाकाबिले के डिप्रेशन की गोलियों पे आ गए, इट मीन भाई अब मामला प्रोग्राम आपका क्या होने वाला है, उड़ने वाला है, इतना नहीं। तो ये फिर ज्यादा, फिर अलैदगी की तरफ जाओ, फिर उसमें माँ बाप आ जाते हैं, छोड़ के देखो हम ये कर देंगे, लोग जलील करते हैं, कोई बात नहीं, लोगों ने वैसे भी बाद में भी कुत्तों की तरह जलील ही करना है। तो लोगों के डर से अगर कोई डिवोर्स नहीं देता तो वो भी बेवकूफ है। हाँ खुद ना दो, आप खुद हत्तल इम्कान क्या करो, बर्दाश्त करो। घर हमेशा बर्दाश्त से ही चलते हैं, लेकिन ना काबिल बर्दाश्त दुनिया में कोई काम नहीं होता। मैंने एक मियां बीवी आए ना, उनकी लड़ाई हो गई थी, सुलह हुई, तो मैं बीच में था। तो लड़की के बाप ने कहा कि ये इस शर्त पे अपनी बेटी भेजूंगा कि हर कीमत पे इसने अब मेरी बेटी को बर्दाश्त करना है, जैसी तैसी हो। मैंने कहा अंकल ऐसा नहीं होता, ऐसा नहीं होता कि उसको खुले इख्तियार देते हैं, कुछ भी कर ले बर्दाश्त करना, ऐसा नहीं होता। ये भी पाबंद होगी, और ये महंजू भी क्या होगा, ये भी पाबंद होगा ना। ये नाकाबिल बर्दाश्त हद तक मियां को बर्दाश्त करेगी, ये भी नहीं होता कि मियां भी नाकाबिल जो मर्जी करता रहे, नहीं बेटी तुमने घर ही बसाना है। भाई एक लिमिट है, शादी खुशियों के लिए की जाती है, अजाब के लिए नहीं की जाती है, तो उसकी भी मियां की भी एक लिमिट है। इस हद से आगे बढ़ा तो भाई हम फिर खुला की तरफ जाएंगे, आपसे डिवोर्स का मुतालबा करेंगे, बच्ची को घर बैठाएंगे, जो भी एक तरीका है। तो एक लिमिट है हर चीज की। तो ऐसा दुनिया में उससे बड़ा बेवकूफ कोई नहीं है जो भी हो जाए मैंने, ये नहीं होता, ये नहीं होता। आज मीडिया पे कैसे चीजें वायरल करते हैं, खुफिया वीडियो लीक हो गई, होटल की वीडियो लीक हो गई, फलाने की खुफिया वीडियो लीक हो गई। खासतौर पे तलाक के बाद ना, ये ज़हन में रखो, मियां बीवी एक दूसरे पे इल्जाम लगाते हैं, इन इल्जामों को कभी वैल्यू ना दिया करो। शौहर कहते हैं मेरी बीवी गलत थी इसलिए मैंने तलाक दे दी, बोलो तू उल्लू का पट्टा है, जब दे दी है तेरी बीवी नहीं है तो शर्म नहीं आती किसी अजनबी औरत के बारे में ऐसी बातें करता हुआ, बस नहीं अच्छी थी तूने छोड़ दिया ना, जो तेरा काम था कर लिया, क्यों बोल रहा है कि वैसी थी वो वैसी थी। मीडिया पे जब भी कोई बेगैरत आया करे ना, तलाक देके बोला करे मेरी बीवी ने ये किया इसलिए मैंने छोड़ा, उस बेगैरत गालियां लिख के दिया करो, गालियों का असर पड़ता है। आप समझ रहे हो कि उस पर असर नहीं होगा, होगा असर, जब गालियां जाएंगी ना दबा के, वो पड़ेगा कमेंट्स, उसकी नींदें उड़ेंगी, बोलेगा मैंने गलत कर दिया। और इसी तरह औरत अपने शौहर पे इल्जाम लगा रही हो ना अलैदगी के बाद, इसने ये यूं था ये यूं था ये यूं करता था, ये लड़कियों से बातें, उसको बोलो तू एक नंबर की क्या है, बेशरम है। जब तेरा मियां नहीं है तो तुझे क्या लेना देना। तो ये हमारी सोसाइटी में ना, और मीडिया वाले भी चस्के लेते हैं बिल्कुल, तो बहुत मजे ले लेके इसको वायरल कर रहे होते हैं। तो ये इस्लाम में हराम है, गुनाह
بولو کبیرہ ہے. اسی طرح بھائی کہتے ہوئے ڈر لگتا ہے لیکن مسئلہ میں چھپا نہیں سکتا, مرد کے لیے داڑھی کاٹنا بھی گناہ ہے, بولو کبیرہ ہے, یہ بھی گناہ کبیرہ میں آتا ہے, تغییر خلق اللہ میں آتا ہے. عورت کا آئی بروز بنانا گناہ ہے, بول دو نا کبیرہ ہے, کیونکہ نبی نے لعنت کی ہے. ہاں کسی عورت کی آئی بروز بہت زیادہ گھنی ہوں اور آپس میں بہت زیادہ ملی بھی ہوں تو پھر اتنا سیٹنگ کی جا سکتی ہے کہ اس کو نارمل حالت, بیوٹی کی نیت سے نہیں, عیب دور کرنے کے لیے اس کو نارمل کنڈیشن پہ لایا جا سکتا ہے. اس کی مثال ایسے ہے کہ جیسے دانتوں میں جو خلا پیدا کرے گا نا بیوٹی کے لیے, نبی نے اس عورت پہ لعنت کی ہے. عرب کے میں ایسا ہوتا تھا, خواتین کیا کرتی تھی اس زمانے میں بھی ڈینٹسٹ ہوتے تھے تو دانتوں میں نا خلا پیدا کرواتی تھی, کیونکہ دو دانت میں اگر بیچ میں گیپ ہو تھوڑا سا بعض لوگوں پہ اچھا لگتا ہے نا, بول دو اچھا لگتا ہے, وہ بعضوں کے نہیں بھی لگتا. تو نبی نے لعنت فرمائی المتفلجات, وہ عورتیں جو دانتوں میں گیپ پیدا کرواتی ہیں ان پر اللہ کی لعنت. کیوں؟ اللہ کی بنائی ہوئی تخلیق کو کیا کر رہی ہیں, چینج. دانتوں کی سیٹنگ آپ چینج نہیں کر سکتے. آپ کی ناک جیسی ہے اللہ نے گاڈ گفٹڈ ہے, اس کو چینج مت کرو کہ آپریشن کر کے اتنی باریک نہ. وہ ڈاکٹر دکھا رہے ہوتے ہیں یہ والی ناک پسند ہے, یہ مائیکل جیکسن کی ہے, یہ فلانے کی ہے, یہ فلانے کی ہے, کون سی سوٹیبل ہے. یہ نہیں ہے بھائی, جو اللہ نے ناک دے دی وہی ہے. ہاں کسی میں عیب پیدا ہو جائے, چاہے وہ پیدائشی ہو یا ایکسیڈنٹ کی وجہ سے ہو, اس عیب کو دور کرنا جائز ہے. اب ایکسیڈنٹ ہوا, اچھی والی ناک دائیں بائیں ہو گئی تو اس کو سیٹنگ پہ لا سکتے ہو بھائی. یا پیدائشی طور پر پیدا ہوا بچہ, کوئی ناک اس کی غیر معمولی طور پر بھدی ہے جو عام لوگوں کی ہوتی نہیں ہے, کوئی غیر معمولی ہے, اس کو آپریٹ کر کے نارمل کنڈیشن میں. اسی طرح دانت آگے بھی نہیں کر سکتے پیچھے بھی نہیں, لیکن کسی کے پیدائشی طور پہ دانت بہت زیادہ آگے نکلے, یعنی جب دانت نکلے تو بعض لوگوں کے دانت ایسے ہوتے ہیں نا ہونٹوں سے بالکل باہر آ رہے ہوتے ہیں, قدرتی طور پر ایک عیب ہے, وہ کھانے میں مشکل, پینے میں مشکل, وہ ہر وقت دانت دکھا رہے ہوتے ہیں لوگوں کو. تو ایسی صورت میں یہ چونکہ ایک عیب ہے, اس کو آپریٹ کر کے نارمل کنڈیشن پہ لانا بولو جائز ہے. تو اسی طرح آئی بروز بنانا عورت کے لیے بیوٹی کے لیے حرام ہے, لیکن اگر کسی کی بہت زیادہ جنگل بنا ہوا ہے اور بالکل ملی ہوئی آپس میں تو ان کو اتنی کنڈیشن میں لانا جو نارمل ہوتی ہیں, نارمل عورتوں کی ہوتی ہیں. لیکن ایسی 100 میں 2-4 ہی ہوتی ہیں ایسی عورتیں جن کی بہت زیادہ بھدی آئی بروز ہوں, ورنہ خواتین اس فتوے کا سہارا لے کے پھر کیا کرتی ہیں, اچھا ہماری بھی بھدی ہیں. آپ کے بھدی ہیں یا نہیں اس میں آپ کی رائے کا اعتبار نہیں ہے. اگر آپ کی ایسی ہے جیسے نارمل خواتین کی ہوتی ہیں تو بس یہ اس کو چھوڑ دیں اپنے حال پہ. ہاں اگر 100 میں کوئی 2-4 خواتین ایسی ہوتی ہیں, جیسے 2-4 ہوتے ہیں جن کی ناک بہت ہی موٹی پیدا ہو گئی, 2-4 ہوتے ہیں جو بیچارے لنگڑے پیدا ہو جاتے ہیں, 2-4 ہوتے ہیں سینکڑوں میں جو کوئی معذور ہوتے ہیں, تو ایسے ہی 2-4 خواتین سینکڑوں ہزاروں میں ایسی ہو سکتی ہیں جن کی آئی بروز بہت زیادہ بھدی ہوں, وہ اس کو سیٹنگ پہ لا سکتی ہیں. سمجھتے ہو؟ تو اسی طرح ناخن نہ کاٹنا, نبی نے 10 چیزیں پیغمبروں کی فطرت میں بتائی ہیں, ان میں ناخن کاٹنا. جو فیشن کے لیے چھورے گھونپے ہوئے ہیں نا, اتنے بڑے بڑے چاقو نکلے ہوئے ہوتے ہیں, اچھے بھی نہیں لگتے, یہ دہشت ہوتی ہے. اور کتنی تکلیف ہوتی ہے خواتین کو کھانا کھانے میں, اور جو ہے وہ کس قدر مصیبت ہے یار. ایک ہمارے تو تھوڑے سے ناخن بڑھ جائیں ایسی الجھن شروع ہو جاتی ہے. اپنے آپ کو کیوں عذاب میں ڈالا ہوا ہے تم نے بھائی, کاٹو ناخن کو. انگریزوں سے آئی یہ چیزیں. تو یہ سب چیزیں تغییر خلق اللہ میں داخل ہیں, تو یہ سب کبائر میں داخل ہیں, تو ان سب سے بچنا ہے, جنت حاصل کرنا ہے. کسی نے مسئلہ پوچھا ہے کہ مسئلہ پوچھا تو اعتکاف سے متعلق ہے, لیکن میں پہلے ایک غلط فہمی دور کر دوں. آج کل ایک تو ہر آدمی فنٹر بنا ہوا ہے. مسئلہ یہ شرعی مسائل علماء سے, مفتیان کرام سے پوچھا کریں. دیکھو اگر آپ نے کسی سے علاج کرایا اور غلط علاج ہو گیا, بعد میں پتہ چلا کہ جی یہ ڈاکٹر نہیں تھا, تو لوگ آپ کو ملامت کریں گے کہ نہیں کریں گے؟ لوگ کہیں گے بھائی تو اس کے پاس گیا کیوں؟ آپ جواب میں کہو کہ بھائی چونکہ یہ اس نے میڈیکل سائنس کی بہت کتابیں پڑھی ہوئی ہیں اس لیے میں نے علاج کرایا. تو کیا لوگ یہ عذر مان لیں گے؟ کہو گے بھائی پراپر ڈاکٹر ہوتا ہے, پراپر MBBS کیا ہوا ہو یا پراپر حکیم ہو, لیکن آپ نے پراپر ڈاکٹر سے علاج کرایا اور پھر نقصان ہو گیا, پھر آپ قابل ملامت نہیں ہوں گے. آپ کہیں گے بھائی میرا جو فرض تھا وہ تو میں نے پورا کر لیا, باقی مرضی کس کی ہے؟ اللہ کی. نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا مجتہد یعنی جس کو قرآن اور سنت کا پراپر علم ہو اور اللہ نے عقل بھی دی ہو, اس کو مجتہد کہتے ہیں. کہ جب وہ کسی مسئلے میں تحقیق کرتا ہے تو نبی کی صحیح حدیث ہے, اگر اس سے غلطی ہو جائے نا تو بھی اللہ معاف کرے گا, اس کو اجر دے گا, کیونکہ اس کے بس میں جو تھا اس نے کر لیا. اور اگر غلطی نہ ہو, درست نتیجے تک پہنچے تو ڈبل ثواب ملے گا اس کو. تو یعنی غلطی پہ بھی ثواب ملے گا. تو اس سے پتہ چلتا ہے جب کوئی شخص اہل ہوتا ہے کسی کام کا, وہ اگر پوری ذمہ داری سے ایک کام کرے, غلطی ہو جائے تو وہ غلطی اللہ کی طرف سے نہ صرف یہ کہ معاف ہے بلکہ غلطی پہ بھی اجر ملتا ہے. لیکن ایک آدمی اگر اہل ہی نہیں ہے نا کسی کام کا, پھر اگر وہ کام کرتا ہے تو خوب سمجھ لو غلطی نہیں بھی ہوتی پھر بھی گناہ ملتا ہے اس کو, اس لیے کہ تم اس کام کے اہل تھے نہیں.